मोहतरम व्यूवर्स, आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। मैं इस्फहान और शिराज में यादगार दिन गुजारने के बाद वापस तेहरान आया। यहाँ वापस आकर यूं महसूस हो रहा था जैसे मैं अपने घर आ गया हूँ। अगले दिन मैं फिर तेहरान की सैर के लिए निकल पड़ा। मैं करम अली उर्फ पोमी भाई के हमरा मेट्रो के ज़रिए मौज़े हुनर हाई मुअस्सर तेहरान पहुंचा। ये म्यूज़ियम शहर के मारूफ पार्क लाला पार्क में है, जिसकी रहनुमाई खानम आज़ाद ने की। हम दोनों मैदान वली असर से पैदल चलते हुए लाला पार्क के बीच से म्यूज़ियम में पहुंचे, जहां पर हमें म्यूज़ियम की कारमंद खानम गीशा रिजाई ने खुश आमदीद कहा और हमें तमाम फनपारों बारे मुफीद मालूमात फराहम की। इसी मौके पर उन्होंने मुझे यादगारी कैटलॉग से भी नवाजा। मैं हूँ आज तेहरान में, यहाँ है कॉन्टेम्प्रेरी आर्ट म्यूज़ियम के अंदर। तो मैं आया हूँ चूँकि मैं, आपको पता है कि हुनर से और जो भी है हमारे फ़नून के जितने भी शोबाजात होते हैं वहाँ पे मैं ज़रूर जाता हूँ। पाकिस्तान के अंदर भी जो है वो आर्ट ऑफ लालपुर के हवाले से मैंने बहुत सारे आर्टिस्टों का इंटरव्यू भी किए हैं, जैसा कि एजाज यूसुफी का इंटरव्यू है, हमारे मुल्क के बड़े नामी ड्रामे खिताब हैं। तो इस तरह मेरे और बहुत सारे दोस्त हैं आर्ट्स कॉलेज के असातिज़ा भी और दीगर स्टूडेंट्स भी मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। तो आर्ट के साथ मोहब्बत है मेरी, तो आज इस मोहब्बत के हवाले से मैं यहाँ पे मौजूद हूँ। ताशफीन मजीद, जुन्ना और हसीब, ताहिर, सरवजाहिर और ये सब लोग जो है वो सरवजाहत, सरफहीम, सारे लोग आर्ट के कह लीजिए कि वाबस्ता लोग हैं पाकिस्तान में। तो आइए आज देखते हैं कि कॉन्टेम्प्रेरी आर्ट जो तेहरान में हो रहा है वो किस तरह का है। तो कुछ गैलरीज की विज़िट करता हूँ और देखते हैं कि यहाँ पे क्या क्या सिखाया और बनाया और दिखाया जा रहा है। Latest artwork, and while he was picturing to find his next place to make the artwork, his airplane crashed and he just died at 35 years old. मैडम गीशा रजाई ने बताया कि ये म्यूज़ियम दुनिया के 10 बेहतरीन म्यूज़ियम में से एक है। इस मौके पर स्टिल लाइफ, फोटोग्राफी, आर्किटेक्चर और तजरीदी आर्ट से वाबस्ता नई सोच के मौज़ूआत पर बैनुल-अक़वामी आर्टिस्टों का काम डिस्प्ले किया गया था। यहाँ पर आर्टिस्टों ने आर्ट से मुतल्लिका जमाली हिस्स को नए अंदाज और तर्ज़े फ़िक्र से पेश किया था। हर गैलरी में लगा हुआ काम हैरतों में मुब्तला कर रहा था कि इंसान कैसा करिश्मा साज है और वो कुदरत की अनमोल तख्लीकात में से एक है जिसने इसे तख्लीकी सलाहियतों से खूब नवाजा है। मैंने इस लम्हे खुद को खुश नसीब जाना कि जिसे दुनिया का बेहतरीन आर्ट म्यूज़ियम देखने का मौका मिला। मैं इस वक्त आया हूँ यहाँ पे तेहरान में, तेहरान यूनिवर्सिटी में। तो असल में यहाँ पे चूँकि गर्मियों की छुट्टियाँ हैं और हर जगह जो है वो मोस्टली यूनिवर्सिटी क्लोज़ है, तो कुछ स्टूडेंट्स हैं और कुछ यहाँ पे छुट्टियाँ चल रही हैं। मैं लाइब्रेरी भी गया और डिपार्टमेंट्स में भी गया हूँ, तो स्टूडेंट्स नहीं हैं, इधर भी छुट्टियाँ हैं और कुछ फैकल्टी मेंबर्स लोग आ रहे हैं। तो यहाँ का भी दानिशगाह का माहौल वैसा ही है जैसा कि दीगर यूनिवर्सिटीज़ में होता है। बड़ा खूबसूरत इन्वायरमेंट है और खूबसूरत कैंपस है, बड़ा अच्छा लगा यहाँ पे आके। दानिशगाह तेहरान सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में से एक है। यहाँ पर पाकिस्तान, इंडिया, अफ़गानिस्तान, तुर्कमानिस्तान, आज़रबाईजान, तुर्की, कज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और दीगर ममालिक के तलबा व तलबात तालीम हासिल करने आते हैं। मुझे यहाँ पर दानिशकदे उलूम इंसानी में चाइनीज़ तलबा भी मिले।
اس روز ایک چینی لڑکی کی گریجویشن بھی مکمل ہوئی تھی، جس پر میں نے اسے مبارکباد دی۔ اس دانشگاہ میں آنے کا مقصد تھا کہ میں اپنے شہر کے فارسی اساتذہ ڈاکٹر اختر علی چیمہ، ڈاکٹر سائرہ خانم، ڈاکٹر منیر جہاں، ڈاکٹر سمیع اللہ و دیگر کی مادری علمی کو دیکھوں اور یہاں کی عرفانی فضا میں کچھ لمحے سانس لے سکوں، تاکہ میری سوچ بھی منور ہو سکے، جیسا کہ رودکی نے کہا تھا کہ دانش اندر دل چراغ روشن است۔ میں یونیورسٹی کی مرکزی لائبریری بھی گیا جو علم کا خزانہ ہے۔ اس کے بعد میں دانشکدہ مطالعات جہان پہنچا، جہاں پر مجھے کوآرڈینیٹر ایرانیان سٹڈیز خانم فاطمی رضائی نے بڑی پذیرائی سے نوازا اور خدمت کی۔ ان دنوں یونیورسٹی میں گرمیوں کی چھٹیاں چل رہی تھیں، جس کی وجہ سے رش بہت کم تھا۔ اس کے بعد میں نے دوپہر کا کھانا چلو کباب کھایا اور اس موقع پر مجھے دانشگاہ تہران کے طالب علم دوست حسن حسین ملے۔ میں نے اپنے آرٹسٹ دوستوں کے لیے برش خریدنے تھے، جس کے لیے حسن نے میری مدد کی۔ اس موقع پر میں نے تہران کے خطاط اصغر ماپسی سے 2 قلم بھی خریدے اور ان کے فن پاروں کو بھی دیکھا۔ گزشتہ کئی دن سے آپ کو میں اپڈیٹ کر رہا ہوں ایران کے کے حوالے سے۔ آج میں آیا ہوں برج المیلاد تہران میں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیچھے اس وقت جو ہے وہ فوارے چل رہے ہیں اور اس کا انوائرمنٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت خوبصورت ہے۔ یہاں کے اسٹالس بھی ہیں اور آئس کریم کا جو ہے وہ اور یہ اوپر کی طرف آپ دیکھیں گے تو آپ کو برج المیلاد جو ہے وہ نظر آئے گا۔ ہم اس وقت یہاں پر موجود ہیں برج المیلاد پر۔ تو شام یہاں پہ کیا اس کے 2 پورشنز ہیں، ایک ہے اس کا یہ والا پورشن اور اس کے بعد ہے گنبد آسمان۔ تو گنبد آسمان سے مراد یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کو بہت ساری چیزیں ہیں، ستارے بہت قریب نظر آئیں گے، کیونکہ یہ خاصی اونچی بلڈنگ ہے یہاں کی۔ تو یہ ہے جی برج المیلاد، شہر ایران تہران اور ملک کشور ایران، جو ہماری سوچ میں ہے کہ شاید ایران جو ہے وہ ابھی تک کوئی پرانی طرز زندگی اپنائے ہوئے ہے، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ایران بہت ہی جدید زندگی یہاں پہ موجود ہے ایران میں۔ تو جو دوست آنا چاہتے ہیں وہ یہاں پہ آئیں، لیکن 2-3 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں کہ وہ فارسی زبان کو سیکھیں، تو تب آئیں تو ان کو بہت زیادہ آسانی رہے گی، ورنہ انہیں بہت زیادہ پریشانی کا سامنا رہے گا، کیونکہ یہاں پہ انگلش لینگویج بھی بہت کم لوگ بولتے ہیں۔ تو یہاں پہ آئیں اس سے پہلے فارسی زبان کو سیکھیں۔ برج میلاد دنیا کی بلند ترین عمارت میں 24ویں نمبر پر ہے۔ اس کی اونچائی 435 میٹر ہے۔ اس کے 12 فلورز ہیں اور اس خوبصورت سٹرکچر کو بنانے والے مہندس کا نام محمد رضا حفظی ہے۔ اس کی تعمیر کا آغاز 1998 میں ہوا اور 2008 میں یہ مکمل ہوا۔ برج میلاد کے مختلف حصے ہیں، جس میں ریسٹورنٹس، سینما، آرٹ گیلریز، مالز وغیرہ موجود ہیں۔ یہ فیملیز اور ٹورسٹوں کے لیے بہت تفریح کی جگہ ہے۔ یہاں پر صبح کا منظر اور جبکہ رات کا منظر کچھ اور ہوتا ہے۔ تہران میں برج میلاد دیکھے بغیر آپ کا تفریحی ٹور مکمل نہیں ہو سکتا۔ تو یہاں پہ چیت گڑھ ایک اسٹیشن ہے، یہ کرج کی طرف جاتا ہے، اور یہاں پہ جو یہ ٹرین ہے وہ اوپن اسٹیشن ہے۔ باقی ادروائز جتنے بھی تہران کے ان کے میٹرو اسٹیشنز ہیں وہ موسٹلی جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ ہے، لیکن یہاں پہ یہ اوپن اسٹیشن ہے۔ جو چیت گڑھ ہے، یہاں پہ ایک نہر ہے، ریور ہے، وہاں پہ ہم جا رہے ہیں۔ میں اپنے دوست محترم جناب
Yes. पोमा भाई के साथ जा रहा I हूँ am वहाँ पे। Navy. I am Navy. हाँ, और हादी नवरोज़ जो हैं वो हमारे ड्राइवर हैं और हमें दरिया पे लेके जा रहे हैं, यानी कि लेक ऑफ चीतगढ़। तो ये किरच के करीब है ये कराची स्टेशन। कराची कराची हाँ, ये कराची में भी रहे हैं शायद, इसलिए इनको कराची याद है बहुत अच्छी तरह। तो आइए देखते हैं कि किरच के नज़ारे कैसे हैं। ओह सॉरी, लेक ऑफ चीतगढ़ के कैसे नज़ारे हैं। दोस्तों आज का दिन जो है वो पहले हम गए थे बुर्ज अल मिलाद पे और अब हम लोग हैं यहाँ पे झील है सिकम, क्या नाम है इसका? चीतगढ़ चीतगढ़ यहाँ पे मौजूद दरिया। दरियाए चीतगढ़ पे है, यहाँ पे तेहरान में ही है। ये तेहरान से कुछ फासले पर है, किरच शहर से पहले आता है। और देख सकते हैं कि आगे इसका बहुत खूबसूरत नज़ारा है और ये फैमिलीज़ के लिए पिकनिक पॉइंट भी है और यहाँ की सजावट बहुत खूबसूरत है। और इसके आप इस साइड पे देखेंगे तो पहाड़ भी हैं, पहाड़ों का नज़ारा भी है और खूबसूरती है कि उस साइड पर, हाँ जी, उस साइड के ऊपर जो है आप देख सकते हैं कि वहाँ पे जंगल भी है और सरसब्ज पहाड़ है। और मेरे ख्याल में वो भी वहाँ पे भी कुछ पॉइंट्स पिकनिक बने हुए हैं और ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे आप किसी बंदरगाह पर मौजूद हो। तो चीतगढ़ जो है झील ये देखने वाली है। अगर आप ईरान आएँ तो इस पॉइंट को भी ज़रूर देखें, ये बहुत खूबसूरत है। चीतगढ़ लेक पर और इस वक्त शाम का मंज़र है, बहुत खूबसूरत है। फैमिलीज़ यहाँ पे आई हुई हैं और खूब जो है वो हल्ला इंजॉय हो रहा है और बहुत सारी फैमिलीज़ जो बैठ के खाना भी खा रही हैं। तो चीतगढ़ बहुत ही है, ईरानी बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं तफरीह पसंद हैं। ऐसी जगहों पे जो है वो तफरीह करने के लिए हमेशा अपनी फैमिलीज़ के साथ आते हैं और बहुत ज़बरदस्त माहौल है यहाँ पे। और हम झील दरिया चीतगढ़ से जो है वो वापस जा रहे हैं तेहरान और हमारे साथ कुछ दोस्त हैं किरमान से। और अगले दिन मैं इरम सब्ज़ के इलाके में पहुंचा जहां मुझे अलामा तबातबाई यूनिवर्सिटी जाना था। दानिशगाह अलामा तबातबाई असल में एक मेडिकल यूनिवर्सिटी है जहां पर इंटर के बाद एक मुल्की सतह के टेस्ट के ज़रिए तलबा व तालबात को डॉक्टरी की तालीम के लिए सिलेक्ट किया जाता है। इस यूनिवर्सिटी को विज़िट करने की वजह यह भी थी क्योंकि गुज़िश्ता माह मई 2022 में इनके वाइस चांसलर ने पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के साथ MOU दस्तखत किए थे, जिनमें रिफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी और बहरिया यूनिवर्सिटी शामिल थी। मैं चूँकि ख़ुद रिफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में MPhil एजुकेशन का तालिब इल्म हूँ, इसलिए इस दानिशगाह को देखने के लिए यहाँ पहुँचा। यहाँ पर यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने बड़ी शफ़क़त का मुज़ाहरा किया और इस मौके पर दानिशगाह की कारशनास खानुम एहसनी ने खुश आमदीद कहा और नशीद-ए जाम से भी पज़ीराई की। यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन डॉक्टर हबीबी ने यादगारी तोहफ़े से भी नवाजा। ठीक ठाक हैं, ईरान में कुछ चंद दिन ही रह गए हैं और उसके बाद वापस आना है पाकिस्तान। तो आज मैं आया था अलामा तबातबाई यूनिवर्सिटी में। तो ये एक पुल है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, तो बहुत ही खूबसूरत है। आप देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त नज़ारा है यहाँ से। पीछे से गाड़ियाँ भी हैं भाई, आ रही हैं, ये देखें ज़रा, ठीक है, और आगे से भी आ रही हैं भाई। तो यहाँ का एक मशहूर माल है, मैं वहाँ पे जा रहा हूँ, तो वहाँ पे जाके फिर आपको जो है वो अपडेट करूँगा। मैं दानिशगाह अलामा तबातबाई से होता हुआ गुल यास पहुँचा, जहाँ से मैंने 2 ईरानी शर्ट्स भी ख़रीदी। अगले दिन फिर हमने तजरीश में इंजॉय किया और वापसी पर ईदगाह इमाम ख़मीनी की फूड स्ट्रीट की दुकानों से ख़रीदारी की। मैंने अपने करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों के लिए तोहफ़े ख़रीदे, जिसमें ख़वातीन के लिए ख़ासकर यहाँ की रूसरी और चादर थी, जबकि मौज़ा मिली से कलमदान, चराग और चीज़ें रखने के लिए बॉक्स वगैरह थे जिन पर ईरानी नक्काशी की गई थी। बुज़ुर्ग बाज़ार पुंज़ खिरदाद में एक आदमी लाइव परफॉर्म करता हुआ भी नज़र आया।
السلام علیکم دوستو، جیسا کہ میں تہران میں پہلے دن آیا تھا اور فیصل نثار صاحب جو میری میزبان ہیں وہ مجھے یہاں پہ ایسٹ کا امام خمینی پر لائے تھے، اور وہ بھی ایک یادگار شام تھی، اور آج کی شام بھی جو ہے وہ یادگار ہے۔ فیصل بھائی میرے ساتھ ہیں، تو یہاں یہ بھی ایک فوڈ سٹریٹ ہے جیسا کہ آپ کو پہلے بھی بتایا تھا پچھلی ویڈیو میں۔ تو آئیے اور کچھ جو ہے وہ شاپس پہ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ فیملیز ہیں، یہاں پہ ہیں باب پالا، یعنی کہ یہ چھلیاں ہیں جی، چھلیوں کو ایک جدید طریقے سے یہاں پہ بنایا جاتا ہے۔ تو یہ فوڈ سٹریٹ ہے ایسٹ کا ایک امام خمینی کے ساتھ، تو فیملیز یہاں پہ آتی ہیں ہر شام، اور یہاں پہ ایک زبردست نان خراسان پیزا یزدی، یزد کی وجہ سے اور خراسان کی وجہ سے پیزا یزدی اس کا نام ہے۔ تو یہاں پہ بہت ساری شاپس ہیں اور فیملیز کا یہاں پہ سما ہے، اور نیکسٹ جو ہے وہ یزدی کے بعد گرو ناجی سوغات تہران، گرو ناجی ہے، اور بچوں کے لیے ہے دیاسم اور رازقی۔ تہران میں میرے لیے یادگار شام روزہ اور اس کی والدہ سے ملاقات تھی۔ روزہ مجھے میٹرو میں ملی تھی، جس نے مجھے تہران یونیورسٹی کے لیے رہنمائی فراہم کی تھی، اور پھر بعد میں وہ اچھی دوست بن گئی۔ میں اور فیصل نثار صاحب میٹرو کے ذریعے ان کے علاقہ ہافت ہوز اور ایران کے تاریخی محلہ نرمک میں گئے، جہاں پر ہم نے چائے پی اور خوب انجوائے کیا۔ ایران کی جدید زندگی میں شیشے کی بہت اہمیت ہے، ہر جگہ شیشہ عام ہے۔ ہفت ہوز کا علاقہ بڑا سرسبز ہے، یہاں پر زندگی کی نئی رمق محسوس ہوئی، شاید اس کی وجہ روزہ بھی تھی۔ یہاں کی شام میں ہم نے باغ میں تصاویر بنائی اور خریداری کر کے واپس گھر آئے۔ جی دوستو، ایران میں یہ بھی ایک ٹرینڈ ہے کہ اس وقت تو یہ تہران ہے، تو تہران کا شہر پارک ہے۔ اسی طرح ایران کے جتنے بھی یعنی کہ علاقے ہیں، ولی اثر ہے، میدان انقلاب ہے یا سرسبز ہے، اور بھی دیگر جو علاقے ہیں، وہاں پہ یہ ٹرینڈ ہے کہ یہاں کے لوگ باغوں میں جاتے ہیں، اور باغوں میں نہ صرف تفریح کرتے ہیں بلکہ جو بچے ہیں اور ینگسٹر اور خواتین وہ سائیکل چلاتی ہیں شام کے وقت۔ تو آج میں فیصل بھائی کے ساتھ یہاں پہ شہر پارک آیا اور ہم نے سائیکلنگ کی، اور یہ بھی ایک آپ کو تعارف کروانے کا مقصد یہ ہے
کہ یہاں کا ایک کلچر بھی ہے کہ باغ میں آنا اور یہاں آ کے پکنک کرنا، کھانا کھانا، اور بچوں کا جو خصوصی یعنی کہ کہنے مشغلہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ سائیکلنگ کرتے ہیں. تو یہاں کا یہ کلچر ہے جس کو میں بھی انجوائے کر رہا ہوں. تو کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. آج تاریخ ہے 29 جولائی 2022 اور میں ہوں اس وقت شہر پارک تہران میں، اور میں فیصل نثار بھائی کے ساتھ نکلا ہوا تھا کچھ خریداری کے لیے. تو نہ چاہتے ہوئے بھی خریداری کرنی پڑی. دوستوں کے لیے یادگاری گفٹس ہیں کچھ، اور کچھ میرے رشتہ داروں کے لیے کچھ چیزیں خریدی ہیں میں نے. تو کل جو ہے وہ میرا یہاں پہ لاسٹ دن ہے، آخری یہاں پہ تہران میں اور ایران میں. اس کے بعد میں یہاں سے جاؤں گا، کل ٹکٹ کرواؤں گا بائی بس جو ہے وہ یعنی کہ زہدان کے لیے. زہدان سے پھر میر جاوا جو ایران کی سائیڈ ہے اسے میر جاوا کہتے ہیں، اور پاکستان میں تفتان سائیڈ وہ بنتی ہے بارڈر، تو اس کے لیے نکلوں گا. تو انشاءاللہ یہ میرا سفر جو ہے بڑا خوبصورت سفر رہا ہے. تو میں نے 5 جولائی کو آیا تھا، اور آج یعنی کہ کل اور کا دن کے بعد پرسوں یعنی کہ میرا یہاں پہ لاسٹ ڈے ہوگا. پرسوں سے میرا واپسی کا سفر شروع ہو جائے گا. تو بڑا اچھا رہا. قلب تہران میں میرا قلب بھی لگا، بڑا اچھا انوائرمنٹ ہے یہاں. تو خریداری کر لی ہے، انشاءاللہ واپسی کے لیے میں تیار ہوں. تہران میں میں نے اپنے آخری روز کی شام شہر پارک میں گزاری، جہاں پر مجھے ان سب مناظر کو اپنی یادوں میں بسانا تھا. یہ وہی شہر پارک تھا جس میں میں نے عید قربان اور عید غدیر کا جشن منایا اور بہت لطف اٹھایا. یہیں پہ روشان بھی ملی اور بہت سارے دوست بھی. تہران میں میری یہ آخری شام تھی جسے میں نے خوب انجوائے کیا. تہران شہر کی یادیں ہمیشہ یاد آتی رہیں گی. میں خوش نصیب ہوں کہ میں نے اپنی زندگی کے قیمتی اور یادگار دن شہر تہران میں گزارے.